the ismatu, the taharat, the paki bermani, the
वहदत सह मंसूब हुई थी जनाब आयतुल्लाह मुर्तज़ा कश्मीरी नजफ़ अशरफ के हौजे के रवानदे दरुशे वास्ते दरुशे इफ्तार वास्ते ओढ़ती ईवे कामरेना तालिब इल्मान कामरेना बाहर जामदी द आगे कामरे कुमा अलवा के छाबी रकशरी आयतुल्लाह मुर्तज़ा कश्मीरी तपोस वक इस्तिफसार वक तलबा और तौबील सदमू द कामरे खाले छाबी वरकाले जनाब आयतुल्लाह नज़कीर श आगा तालई लास के वनिवलना ज़ेर लबी स अल्फाज अदा पड़लू सकले लास ताल उलौशवा तलबाओ तालिब इल्मान तपोस वक आका जान दा ता सतस्किरा वकडला स जिक्र वकडलो सदा बान ताल खलास अशवला बगैर छबीना खलास अशवला अकाए कश्मीरी लवर्तयई समावर बांदे इसमें आज़म जिक्र वकडलो अकाए मोहतरम दा कुन इसमें आज़म सबसरा दा बान ताल कुलौशवला अकाए मोहतरम यही सकला माल लास वर बांधे चेख ललो ज़ेर लब महविल से या ज़हरा ज़ेर लब महविल से या ज़हरा और दद इसमत व तहारत वर मने पाके नामे के डोरा असार व सदा बान ताल खलास अशवला अज़ीज़ान मोहतरम यो रिवायत हमशा इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो व सलाम सल्लल्लाहु गुनहगारों और बादो खालकोना जहन्नमियानोना जुदागी लका सरंगे दयो मिसाली गिरगड़े ने तमसील दे लका सरंगे ईवा मरगिए मत्ता दाने प्राधीदी आगा खुशिये दाने आगा जंद अलूदे दाने रापरी गदी सफू में सफा और तय्यबे दाने दी गाद उछाती दी दादा सिर्फ और सिर्फ दादा इम्तियाज का दे दादा किस्मतो दादा हरात आके वर्णने सारा दे अब बुजुर्गवार आई सदा दुसखा वेरा माकड़ा मीरानवारा ला दुसखा वेरा माकड़ा मीरानवारा शिफाअत हुक्म बलास्त फातिमा दवाजिब अमल दवाजिब कार उजरत हसल शरअन हराम मद सूरह शूरा शरत्रयन नंबर आयत तिलावत शरफ हासिल को माना के बेहतरीन उलमा यकीनन बाअमल उलमा वो दकासो व हुजूर बेहतरीन तकारीर भी इंशाअल्लाह करेगी सिर्फ और सिर्फ यो तालिब इल्म हैसियत सरा दतासो पाको अजहान मख के सिर्फ यो रिवीजन को दोहराई को कुल असअलुकुम अलैहि अजरन हबीबल्लाह या तजहीद सवाल लको अलैहि अजर को यो अजर दरना गाड़न इल्ला अल मवद्दता फिल कुर्बा आगा अजर दे सकासो कुर्बा सरा मवद्दत को द परवरदिगार आलम द खालिक कायनात फलन तजिद लिसुन्नतिल्लाह तब्दीला खुदा सुन्नत के वजह से तब्दीली न बोले जनाब आदम ने नसा जनाब ईसा बोले खालिक कायनात से सोराम अंबिया सोराम रसूलान का वास्ता हो जनाब सालेह तज़किरा का सूरह शुआरा के वमा असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन जनाब सालेह कल कौम वतयई इन्नी लकुम रसूलुन आमीन जो पता सो बात यो अमानतदार है रसूलियो फतकुल्लाह व अतियुन तक़वा इलाही इख्तियार हो और दमा इताअत हो वमा असअलुकुम अलैहि मिन अजर
ज़कासुना तो रिसालत ही हाजर न पड़ो इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन दमा अजर द आलमीन और रब बांधे जनाब सालेह कौम मतविलु ज़कासुना अजर न पड़ो जनाब सालेह जमात जनाब लूत रहा जनाब लूत ये इन्नी लकुम रसूलुन अमीन फतकुल्लाह व अतियून ज़कासुना दे अमानदार रसूलियत तक़वाए इलाही इख्तियार को और दमा इताअत को वमा असअलुकुम अलैहि मिन अजर ज़कासुना ही अजर न बढ़ो इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन दमा अजर द आलमीनो रब्बा दे माता का अजर का कई अल्लाह बरा कई खालिक बरा कई मालिक बरा कई जनाबे लुत्तबाद जनाबे शोएब रावल जनाबे शोएब में अमदारा खबर होगा सूरह शुआरा है या सूरह शुआरा ये के बाद दीगरे 143 दफा आयतों में तवज्जो मशता है मोहतरम जनाब शुएब का तज़किरा होगा यानी अंबिया रावल द रिसालत उजरती खुदाए बांधे बनल मखलूक ने अजर नबो कर दी आए मजिदा के सैयदुल अंबिया सैयदुल मुरसलीन बेहतरीन आलम गाद अजर वाली अलैहि अजर इल्ला मवद्दता फिल कुर्बा द अजर नामाए कसलिए कुर्बा सरा मवद्दत आया मजिद अल्लाह मंदे इस तरह खालिक ने इरशाद फरमाई ज़ालिकल लज़ी युबश्शिरुल्लाह दा आगा जरे छोटी वीर गई अल्लाह दगी गई ज़ालिकल लज़ी युबश्शिरुल्लाहु इबादहुल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात दायो जरे स अल्लाह दगी गई छाका बलो बांदा खान हुआ कुंभकरा इबादहुल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात आगा बंदगान सो साहिब ईमान होगी और वो अमलुना सालिह भी ज़रेबू भी कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल मवद्दता फिल कुर्बा ज़रे डाले सच्चाता ज़रे वाहस वमन यक्तरिब हसनतन नज़िद लहु फीहा हुस्ना सच्चाता हसना हसला नज़िद लहु फीहा हुस्ना ज़बदगोद दी हसनेता नूर हुसन खयत वेरकुम इन्नल्लाह गफूरुन शकूर तहकीक सरा स खुदाए माफ कौन कहोगे खुदाए कदरदान होंगे दादे द सूरह शुरा शंद्रया नंबर आयत मुकम्मल अज़ान मुहतरम दा ज़रे दाने इस मुआशरे के दमो मंतके के सकला द छापुर के यो बच्चे पैदाशी नरीना ओढ़ के मुतवलिद शी या द खोर लूका पल पलवान बच्ची रेस तक सजरा वेरका सफलान की बच्चे और हम तो से कला स आ मशूम या मशूमा का कोर तलाशी या और तोई सता बांधे नजरे द फलान की ज़वैर या द होर अच्छा शे तो फावे भी अगवता पैसे भी वगैरह आया दाजरे आवा शहरे सदी बाते यो साड़े खुशाल शी यो सड़ी का अचानक खुशाली नहीं रहो जमिसाल पेश को परवरदिगार आलम रब्बुल अरबाब खालिक कायनात यो जरे गिर गई जनाबे ज़करिया वाला या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिगुलामिन ऐसा करिया ज़काता ज़रे गिर को दकी व जुबान दकी व बाची इस्मुहु यहया सदका नमाज़े यहया लम नजअल मिन क़ब्ल समिया दा नमाज़े दसे नमाज़े तदीना मख्के दसे नमाज़ अच्छा नवा जनाबे ज़करिया हैरान शो काला रब्बी है परवरदिगार इन्नी यकूनु ली गुलाम दमाद सरंगे बादशाह की वकान
वकानत इमराती आखिरन दा चूंकि मिंबर दे देर अदब सरा बज़ तस्किरा कौम वकानत इमराती आखिरन द मज़ो जान ज़ईफ़ा शबीले वक़द बलग़तु मिनल किबार इकिया और जो हम ज़ईफ़ी मकाम का आखिरी मकाम का रसीदल है तब वाक़े परवरदिगार वही काला का ज़ालिका हम तसिबकी काला रब्बुका हुआ अलैया हय्य ता रब्ता दा खबरा डेरा आसान में जरे जशो यहया जरे जावा में शो ज़करिया में उस खालिक नजरे की कई जावा का बंदगान हुआ था कुम बंदगान हुआ था सो वो साहिब ईमान थी और दबो अमलुना सालिह थी जरे चले मवद्दत दे कुर्बा सरा रसूल अकरम सैयदुल अंबिया कला द सूरह मुआरिज वाला आयतुना बयान को सूरह मुआरिज नाज़िल शो खालिक कायनात इरशाद फरमाई फी यौमिन काना मिक़दारुहु 50,000 सना द क़यामत ईवा औरेज द दी दुनिया 500 ज़रो कालो बराबर दे फस्बिर सब्रन जमीला हबीब अदमत सब्र वका सब्र के हायस दे इन्नहुम यरौनहु बईदा व नराहु करीबा दा हाल दयीस द क़यामत औरेज डेरा लेने दे खुजती डेरा नज़गीरा कौन खालिक ने इरशाद फरमाई वला युसअलु हमीमुन हमीमा क़यामत औरेज बबलार द ज़ोए का पुस न कई ज़ोए बद मोर का पुस न कई मोर बद लूर का पुस न कई युबस्सरुनहुम यवद्दल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबिन यौमइज़िन बिबनीहि व साहिबतिही व अखीहि व फसीलतिही अल्लती तुवीहि व मन फिल अर्दि जमीअन थुम्मा युनजीहि दा क़यामत औरेज आवारे तुम गुनहगार हुई अब खुदा तयई से खुदाया दा सजा दा अज़ाब मा तराना के दमा खज़े तावेर का दमा सोए तावेर का दमा रोड तावेर का दमा खानदान तावेर का दी महशर मैदान में सूरा खालिद बिलाड़ दी बिटोलो तावेर का को माता निजात रखा परवरदिगार इस ना दा अज़ाब अमता दे दे दा मुक़द्दर देता सलावत खत्म को मोहम्मद व आले मोहम्मद परवरदिगार आलम खालिक दौलती हबीब अदम दा जिम्मेदारी लेनी कबूल न के वरना उजरत वाला द तशीब उजरत मवद्दत फिल कुर्बा कुर्बा सरा मवद्दत कुर्बा माना है मुहतरम तशरीफ फरमा दे वाहिद मुअन्नस हबीब अदम दिखाल को तो या जदा तो शिफाअत कवम को बई शार्ट का ने सदा उजरत रखो उजरत सदे वाहिद मुअन्नस सरा दासो मवद्दत को वाहिद मुअन्नस जात जे इख्तिसार सरा चूंकि मद वरमने की बदवा पेश करो उनकी देखा दासो का भी गुनाह करने का ये इख्तिसार सरा निकाले तेरेगा तो वरमने जात आगा दे सब परवरदिगार आलम खालिक कायनात द मलाइको द फरिश्तों महफिल सजाओ खालिक खतीब शो या मलाइकतु रज़ुकान समावाति इन्नी खलक़तु समाअन मबनियतन वला अर्ज़न मदहियतन वला कमरन मुनीरन वला शमसन मुदियतन वला बहरन यदूर वला खल्क़न युसरी इल्ला फी मुहब्बतिन हाउलाए खमसतुल लज़ीना हुम तहतल लिसा परवरदिगार आलम महफिल जोड़ को गलत अहले बैत यमनी छदर लादिश सैयदुल बशर सैयदुल अंबिया मौला अमीर मोमिनीन द इस्मत व तहरात वरमन इमाम हसन इमाम हुसैन परवरदिगार यही खालिक यही मां भी रस्ता जाना दे पैदा हुआ पड़ी मां मुंगे नदी पैदा हुआ पड़ी मां आसमान के नदी पैदा हुई पड़ी मां आसमानों ना नदी पैदा हुई पड़ी तादा हर तो शय में पड़ी थी नदी की जो मोहब्बत के सुकून की चादर लानी जिब्राइल अमीन तो परवरदिगार पैगाम दरसई हरि व नबी का हरि व रसूल बता जिब्राइल अमीन
पे वमन तहतल के साहिराहा दी चादर लांदे छोकरी परवरदिगार आलम अज़ान मुहतरम तका पहचान तकी की प्लास सरकी तमा पहचान तकी की प्लास सरकी तता द जोजे पहचान तकी की तासर रखेगी तता द नूर तता द जोय पहचान तकीगी तासर रखेगी खालिक द रसूल पहचान गई द अली पहचान गई सरगे गई हम फातिमा व अबूहा व बअलुहा व बनुहा द और मना बीबी फातिमा तो ज़हरा ने द बीबी शौहर ने और द बीबी बच्ची ने
زمان حبیب نه د ځان نه خبرې نه کوي هوا نه خبرې نه کوي خواهشاتو نه خبرې نه کوي دا څه کومه خبره کوي خدای ته معاف ورغاله ویو کا واحد ہے اور رسول اکرم نے ارشاد فرمائی سب کول ایمان علی کول ایمان تو کول کفر مقابلے کے روان دے کول ایمان تو کول کفر مقابلے کے روان دے تو ورمنے مقام علی دا پارا دا دے سبا کول ایمان دا پارا نصف ایمان دے اور حسن اور حسین مقام صدے سید شباب اللہ اکبر د جنت د ځوانانو سردارانو جنت یو سره ګاګان شتاو لگا کوم ضعیف لاړو آوان جوان وی حسن اور حسین د جنت د ځوانانو سرداران دي د ورمنه مقام حسن اور حسین د پر اعلی څخه خپل د جنت سرداران دي د جنت سردارانو جنت څخه د چا قران دی ورمنه د دې بیتا الله اکبر عزیزان محترم آغا ورمان سید الانبیاء حضرت عیسیٰ کو سوران انبیاء یہ محفل کی تشریف فرماوی سید البشر سید الانبیاء خاتم المرسلین کعبہ محفل وقت تشریف راولو دی ټول انبیاء باندې عرض دې صدا رسول احترام کے ودا دی انشاء شي دا هغه ورمنه مقام څه بیان کو سکل ورمنا د رسول اکرم حجره و درناوته رسول د رسالت او د نبوت مسند باندې تشریف فرماوه سکل بیبی رناوته رسول بوتا او الله اکبر نصیر خدا یو بلار خپل بچی وته د الفاظ نه کوي څکوم سید المرسلین کړي دی یا فاطمه انت ام ابيها اے دما قدردانی لوے تدخل بلار ہم مور تدخل بلار ہم مور دیکھو جنہ تقبل عشق روایات تھی کل رسول اکرم دی دنیا نتلل بی بی راہ اللہ رسول اکرم صاحب کا تشریف فرماش کولا گریائی شروع کرلا شعرائی شروع کرلا رسول اکرم پاکستان کے خلاصے کی بی بی والا دیگائی دما قدردانی لوے ماشاءاللہ لانا سے آمہ چکتا نما عیسی زمان دی نور ماجرا د تا شرا سره د خدای عرش د تا ګریا سره د عرش الهی ګریا کوي عرش الهی د کوي الله اکبر ورمان یو دربار کا معاملہ دربار کې ورمنه درې ساعت تیر کړلو دربار تراملنا مسجد نبوي وتعالى ورمنه دغ دربار کے خالق ایکسپوز کو څرګند کړل ورمنه دي دروغ ټوکې د خدای وحدت وخیل د خپل بابا رسول رسالت وخیل د خپل شوهر علی ولایت وخیل درې ساعت ورمنه تیر ورمنه ارشاد فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله على ما انعم وله الشكر على ما الهم والثناء بما قدم من امور نعم قضاءها خدای شکر سو مو باندې د خدای نعمتونه دي هر یو منځ کې سوره الحمد کې د تفسیر بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد واياک نستعين دا مالک یوم الدین پورے د خدای تذکرہ ہے د غیر تذکرہ ہے الحمدللہ رب العالمین اهل سنت یو غټ عالم تیر شوی دی لکه ابو بکر ابن العربی نامه دی څنګه یای سما د سورہ الحمد صرف الف اور لام کولی مدینہ 3250 احتمالات کو بستگی الحمدللہ رب العالمین حمد اللہ دے سبحان العالمینو ستون کہہ دے رب دے الرحمن الرحیم الرحمن دے رحیم دے مالک یوم الدین قیامت دے مالک دے یا تسیہ یا نعبد و ایاک نستعین تو کلا بار بار غیب تذکرہ وشی قال حاضر مقام حاضر علامہ فخر الدین رازی ہے قال حاضر مقام حاضر ایاک نعبد و ایاک نستعین اے پروردگار
عبده ورسوله. د خدای وحدت تذکرہ کوي خو د خپل بابا تذکرہ د عجیبه کوي. واشهد ان ابي د ما پلار د خدای بندهاو دی اور رسولان دی. اذا الخلائق بالغیب مقرونة وبستر الاحویل المسونة وبنهایت العدم مقرونة. فرمانا دے ارشاد فرمائی چې د تاسو حالات څه تاسو خوف کې وو ډار کې وو پردو کې پټ وو نذکره وا تاسو به ختم شوي وو. فرائیت امما چې د ما بابا څرګان شو تاسو یې ولیدلو. فراقا فی ادیانها تاسو مختلفو دینونو کې تقسیم وو. وقفا علی ایرانها عابدة لاوثانها ځان کا خپل بتخانې جوړې کړې وي بیره بیره خدایانو ته سجدې لا کولې. بیا ورونه ارشاد فرمایي اغا الله څخه خدای وحده لا شریک دی. منکرة لله ما عرفانها تاسو د خدای وحدتنا څخه تاسو ته فطرتن موجود و تاسو وجود کې توجه مشته ده نه محترم. خالق د ارشاد فرمایي د الله سورې باندې الله ستو برکم آیا زه تاسو رب نه یم. قالوا بلا شهدنا ټول ویلو الہ العالمین ته د رب ته د خالق ته د مالک شهدنا پروردگار دې څه نبی څه قیامت ورځ باندې دی ویل څه دینه غافل پاتې شي. ان تقولوا يوم القيامه ان كنا عن هذا غافلين او تقولوا انما اشرك اباؤنا من قبل وكنا ذريه من بعدهم افتهلكون بما فعل المبطلون. د قیامت ورځ تاسو دا باندې چالي چې تاسو د ما وحدتنا خبر نو ورمنه د هغه خبره د الله خبره ورته یادې. منکرة لله ما عرفانها تاسو د خدای وحدت په ویر کړی او په خلک وو اگر چې فطرتن تاسو وجود کې د وحدت علم وو. فانار الله ابي محمد صلى الله عليه واله وسلم ظلمها دما قدردان بابا څخه راغله لوګه د تیارې پر رڼا باندې بدلې فكشف عن القلوب وهمها تاسو زړه کې ګاډ والا ګاډې دما بابا راغله ګاډې د اخلاص کې وجلا عن الابصار اممها تاسو سترګو باندې پردې راغلي وي دما الله راغله د تاسو سترګو نه پردې واسطه کې وقام في الناس بالهدايه تخالف ماذ الى هدايت شراب وغزيدلو فانقذهم من الغوايه تاسو ګندګي کې نجاست کې پراتو تاسو یې پاکیت طرف ته راوستلو. ودعاهم الى الدين القويم تاسو ته دعوت ورکړلو پاک دین ته مضبوط دین ته راوبللو. وهداهم الى الطريق المستقيم تاسو یې سیده لارې طرف ته هدایت کړلو. بیا د ورمنه ارشاد فرمایي یقینا سما پیشرو علماء ودا تذکرہ کړی وي خو دې کې څو پوینټونه زه بیانوم تاسو ته ګورئ ځای محترم. ورمنه ارشاد فرمایي فجعل الله ایمانا تطهيرا له من الشرك خدای تاسو باندې ایمان واجب وګرځول چې تاسو مشرک نشو تاسو شرک ونکو. شرک څه دی؟ شرک هغه دی چې ظلم عظیم دی. یا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم. جناب لقمان سورہ لقمان کی اس بچی کا کہی سورہ شرک ہونا کہ شرک عظیم ظلم ہے. شرک عظیم ظلم ہے. یاد رہا عزیزان محترم سوائے اللہ مخلوق د عبادت لائق نشتری اور د علیم نه لپاره ضروری ہے ټولو اول شرط د خدای توحید دی. فجعل الله ایمانا علی ایمان دی خدای تاسو باندې ایمان فرض وګرځولو څه شي لپاره چې تاسو شرک نه وکړئ. والصلاة تنزیها عن الکبر اور نمونځ تاسو باندې واجب وګرځولو چې تاسو کبرجن نشو. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون ویل هغه منځیانو لپاره چې خپل منځونو نه خبر لري. یاد راځي ځان محترم نمونځ هغه څنګه انسان نه کبر وباسي. نمونځ هغه څنګه انسان وته عجزي وایي. کله چې هغه نمونځ توجه وغواړو هغه نمونځ څنګه صرف او صرف دې لپاره کوم چې د ما محترم مشر ورور سید نجیب الحسن ما وګوري چې زه د څوره حضور او خشوع سره نمونځ کوم. هغه څه شی دی؟ كل رياء شرك من عمل لله
काना सवाबुहु अलल्लाह हर आईवारे या शिरक दे चोक अल्लाह तबारा अमल कई व सवाब अल्लाह बादे व मन अमिल लिन्नास काना सवाबुहु अलन्नास चोक खालिक तबारा अमल कई का द सवाब हाल को बादे और मन अले इरशाद फरमाई खुदा तासो बांगे नमूज वाजिब कर तासो कबर जन्नत या और मन इरशाद फरमाई अल्लाह तासो बांगे रोजा वाजिब का व क़ियाम तस्बीतन लिल इखलास तासो मुखलिस शो तासो के खुलूस राजी व ज़कातन नमा फिर रिज़्क खुदा तासो बांगे ज़कात और खुम्स वाजिब कर तशीद पारा सद तासो रिज़्क की इज़हावशी व तस्कियतन लिल नफ्स और तासो द नफ्स तस्कियावश वरमाना रे इरशाद फरमाई तब ज़े के पास अजान तरह दोरा वक्त हम निश्तरे द तासो वक्त देर कीमती दे खो दा जुमला हम द तकरीर बुनियाद दे वरमाना रे इरशाद फरमाई दरबार के दे व ताअतना निज़ामन लिल मिल्लते दमू इताअत द अली इताअत द अली विलायत द अली इमामत निज़ामन लिल मिल्लते सदकुम कोर निज़ाम नबी का बाकोर का बारे सदकुम कली निज़ाम नबी का कले का बारे वरमाना ने इरशाद फरमाई सद दीन इस्लाम कुम निज़ाम दे निज़ाम रादमू इताअत ना मखवा नड़ो व इमामतना अमानन लिल फुरकते और दमू इमामत वरमाना ने इमामत दिफा की व इमामतना अमानन लिल फुरकते और दमू इमामत दा फिरकोना निजात ताना कुर्बान कदता और दमा दा ईमान दे सदमा आका और मौला दमा चिस्तान हाजिर दे मौजूद दे नो सबब या बच्चा दा मुतवज्जिह केगा ना समा पर मौला सरा ताल्लुक देगा सब या काका मामा दा तावेगा ना का ज काका मामा दा तावेगो तदी मातला बदारे समा इमामत ना मखड़ा वाले हकाए क्यों गा दिया अल्लाह ने मोहतरम और मना दे इरशाद फरमाई नस मुआशिरा फिरके दे लो फलान की पसे रवान दे बल्टी की पसे रवान दे वाजब के मुताबिक समूह इमामत कोई हले और मना दे इरशाद फरमाई व इमामतना दमू इमामत अमानन लिल फुरकते दा फिरकोना अमान दे खुदाया दुनिया रांगावे वरमाना दा खपल सदाकत गवाही वाला है वअलमु इन्नी फातिमा व अली मुहम्मदन अल्लाहु अकबर जान खबर को जो वरमाना बीबिया और द मां बाबा सैयदुल अंबिया दे सैयदुल बशर दे और जद चेता दरवेग नहीं आयो अल्लाहु अकबर द वरमाने गवाही रातशवा द दीदी उम्मे ऐमन द हसनैन गवाही रातशवा दामतु साकिबा रिवायत मुख्तलिफ उनकी देशी हुजूर दामतु साकिबा यो किताब दे अबाय मुहतरम का भरपूर इल्म दे दामतु साकिबा रिवायत मुताबिक सवरमने ता यो आगाज वली करेश दरबार की वरमने ता यो आगाज वली करेश सतम बीबी दा वाहला वशवदा फिदक दा हक दे ऐसे यो मलमून यो साले बराबर से चला बदा आगाज वली दलो आगाज की वाहस चलो आगाज ही टुकड़े टुकड़े कर खुदा लानत होगा खुदा सबुना से अफसोस को गालिना अजीजान मोहतरम सदा हालात ओसों दसीदी समुद पले वरमने द कातिल नामा अल्लाहु अकबर अजीजान मोहतरम वरमने 3 सात 3 घंटे दरबार के तेरे के 2 घंटों बाद द अली सरदार बीबी द रसूल कदरदान नूर कला कोर वतराब लला कोर दरवाजे की वाड़ा वर्णन बिलाड़ा दे द दोनी मुकाल बिगी बिलाड़ा दे द हुसैन शरीका खोर बिलाड़ा दे अम्मा जान आता द 3 घंटे इंतजार वकड़लो देर स्टडीशोन अब बस नदे सवरमनी वर्ता बिगी ओ द हुसैन शरीक के खोरे तकोर के नाया माता 3 घंटे इंतजार वक ताद स्टडीशोने माता शिकायत वक
सखावत संगे वक्त भी सतबद शाम बाजार के भी लाड़ में नबद और हुसैन भी नबद गैरती और अब्बास भी यजीद शरबी दरबार मख्तम वगे भी लाड़ है मसलाम दे द किस्मत और तखरत और मनिका तासुना कुर्बान शो चूंकि दवरमने द शहादत आयाम दी अली मौला शर्मी इज्जत वाला ढेर तकलीफ की तेरे को का मौलाना से तपोस वश मौला जवाब मेरे कसला का शास्त्र के की अजगैल या लछा हाल के अडू के खाफ हुई इमाम से का इफरात और तफरीद न गई यही सिलसिला इमाम रानावा तले तकलीफ की इमाम रानावा तले कोर व तराब तले बीबी वली तले द इमाम बटोल तकलीफुना खत्म हुई यही चीजें वले से इमाम कोर व तराब तले की तरफ ते इस तरह के वगाड़ा वाले इस तरफ ते इस तरह के वगाड़ा वरमना मौजूद ना इमाम हुजरे तराब कमरे व तराब इस तरह के वगाड़ा वाले सभी भी फर्श बादे तशरीफ फरमा दे तो पाक इस तरह के फटे कड़ी इमाम का तो तवज्जो है नशवला यही सब इमाम द बीबी सारना बालफ्त लेरे कड़लो सांगुनी वर्ता हुए और मना सहरा का तासो द मुपोलो शिहात होगा इमाम का सांगुन हुए बीबी तरह के मना माड़ा वाले यही सब खैबर शिकन अली सर वो नाओ किया मालिश वाले कदा द बीबी पाक जमाल वाले द अली को के रावने वरमन इस तरह के वगाड़ा वाले तो ना अवाली व तजवील या अबुल हसन माता काफिरा का सजदता की जात के दता एहतराम के पास रहा मौला अमीर अल-मोमिनीन वरतई और द किस्मत और द तहारत वरमने मात आयलम दे यही सब वरमना वरतई या अली ज़ात सो वसियतुना को वे पहला वसियत खुदा ने या अली समाफी वाणो या अली सच्चाद इमाम हुसैन शहीद करे रे बाबा जनाजे के परे या अली दमा जनाजा दशके मोदे उचाता का बर्दाश्त किलो वसियत द बयान को या अली दमा जवाब अचीरी सभा दे साबिरान यो द हसन नामेगी यो द सैयदा मुअज़्ज़ इमाम खदीरा बीबी उम्मे कुलसूम नामेगी सभा दे साबिरान दी दमा बाबा रसूलुल्लाह से द हो कोई लाड़ दे या अली दमा जवाब अचीरी सहोद जलाल द यो द हुसैन नामेगी यो द हुसैन का दाना शरीक हो
सरदार खोर नवाजली दे कोर बताया सब अली तो हुयो से या अली तो जिहान गैरती है यकीनन तो जिहान गैरती है ओ मौला तता सलुराम बचे दो अली नामी की राव गैरती है मौला यो नजर तूफे और शाम बाजार बताऊंगा ये तेरी फरियाद है या हुसैन अल्लाह तता सो हवाए बरावता का अल्लाह तता सो मुश्किलात आसान कर बरमने ज़हरा का खातिर तता मैं परवान शमसिर ज़ाकिराम द पारतवे जुमले का आगाद इसमत द तहारत वरमने हवाले सरतवे जुमले को कल तासु कारवाला का लाशो होता है तासु टोलो नसीब होगा कल कारवाला का लाशो या द कारवाला ना तबागो का करावो छाता द सिजदा गावेर को छाता द तस्बीह को छाता द जामी माज़वे को सकला छोक देर दर बांदीगानी का देर दर सारा नजगिरी या द वतवे से दर पर कारवाला ना खाफान रवड़े दा खाफान को बंदा होता है मसलाम द अली सरदार नूर होता है कल द अली सरदार नूर कारवाला ना कूफे कोरे कूफे ना शाम कोरे मंजिलुना ज़ैर दो वरमना वापस मंजिले तराह लना तमोर सहारा काबर तराह लना माफी बाड़ा तमोर सहारा काबर व तराह लना मोर सहारा व तदियई वरमने तमा कदरदान मोरे मा कारवाला ना जापा तबरो काबर ओडी मा कारवाला ना जापा तबरो काबर ओडी नि माफी बाड़ा यही सदवाड़े वरमने कबीरो सदलवली कुशवारे नबी अल्लाहु अकबर अजरुकुम अल्लाह तो बड़े और मने पाकी खुशवारे छे गई यो तो शहजादा अली असगार कबीरो सरलवली को बाज ले गई यही सो अमना द बरमना यो बाण खलासा की यो तो से खत द अबू बकर